मुतनाज़ नहरों के मामले पर बड़ा ब्रेक थ्रू। सिंध हुकूमत की दरख्वास्त पर मुश्तरका मफादात काउंसिल का इजलास। वफाकी हुकूमत ने CCI इजलास आज ही तलब कर लिया। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की सरबराही में मुश्तरका मफादात काउंसिल का इजलास आज शाम इस्लामाबाद में होगा। इजलास में चारों सूबों के वज़राए आला, सूबाई वज़राए खजाना, इर्सा हुकाम और आबी माहिरीन शिरकत करेंगे। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी और सिंध हुकूमत की कोशिशों से केनाज मंसूबा पहले ही मनसूख किया जा चुका। CCI इजलास में मुतनाज़ नहरों के हवाले से हतमी फैसला किया जाएगा। मुतनाज़ नहरों का मामला आज हमेशा के लिए ख़त्म हो जाएगा। सीनियर सूबाई वज़ीर शर्जील इनाम मेमन की एक बार फिर धरना देने वालों से रास्ते खोलने की अपील। 365 न्यूज़ से गुफ्तगू में शर्जील इनाम मेमन ने कहा, CCI इजलास 2 मई को होना था। हुकूमत सिंध की गुजारिश पर वज़ीर आज़म ने CCI का इजलास आज ही तलब कर लिया। सिंध की तरफ से वज़ीर आला मुराद अली शाह शिरकत करेंगे। इजलास में बिलावल भुट्टो जरदारी और वज़ीर आज़म की बातचीत के तहत फैसला होगा। तमाम सियासी जमातों और वकला बरादरी से गुजारिश है कि बंद सड़कें खोल दें। मुतनाज़ नहरों के खिलाफ वकला इत्तेहाद और सियासी जमातों के धरने जारी। लिंक रोड टी क्रॉसिंग ट्रैफिक के लिए बंद। मेन नेशनल हाईवे पर ठट्ठा आने जाने वाले दोनों ट्रैक पर ट्रैफिक मुअत्तल। कंदकोट में धरने की वजह से पंजाब जाने वाले रास्ते बंद। सड़क पर माल बरदार गाड़ियों की लंबी कतारें, मुसाफिर परेशान। कराची और घोटकी में अदालती बाइकॉट भी किया गया। सलामती कौंसिल के बाद मोदी सरकार को एक और नाकामी का सामना। अपने ही घर में 100 से जायद सिफारतकारों के सामने पहलगाम वाक़े पर मुकदमा हार गया। हज़ीमत छुपाने के लिए पाकिस्तान पर हमले का माहौल बनाने लगा। न्यूयॉर्क टाइम्स ने पहलगाम ड्रामे पर मोदी सरकार के दावों का पोस्टमार्टम कर दिया। अमरीकी अखबार के मुताबिक भारत जंग का माहौल बना रहा है, लेकिन उसके पास पहलगाम हमले में पाकिस्तान के मुलव्वस होने के शवाहिद मौजूद नहीं। भारतीय वजारत खारजा पहलगाम हमले पर सिफारतकारों को ब्रीफिंग के दौरान पाकिस्तान के मुलव्वस होने का कोई ठोस सबूत पेश न कर सके। ब्रीफिंग में शरीक 4 सिफारतकारों का कहना था, लगता है भारत पाकिस्तान के खिलाफ फौजी कार्रवाई के लिए केस बना रहा है। चीन का पहलगाम वाक़े पर खुलकर पाकिस्तान की हिमायत का ऐलान। नायब वज़ीर आज़म इसहाक डार का चीनी वज़ीर ख़ारजा से टेलीफोनिक राबता। चीन के वज़ीर ख़ारजा वांग यी ने कहा, हम पाकिस्तान की जायज़ सिक्योरिटी खदशात को मुकम्मल तौर पर समझते हैं। चीन खत्ते की सूरत हाल का बारीक बीनी से जायज़ा ले रहा है। दहशत गर्दी के खिलाफ जंग तमाम ममालिक की मुश्तरका जिम्मेदारी है। चीन ने हमेशा पाकिस्तान के इंसदादी दहशत गर्दी के मौक़िफ़ की हिमायत की। चीन पाकिस्तान की खुद मुख्तारी और सलामती की मुकम्मल हिमायत करता है। इसहाक डार ने कहा, पाकिस्तान दहशत गर्दी के खिलाफ पुरअज़्म है, खित्ते में कशीदगी नहीं चाहते। पाकिस्तान मामले को संजीदगी और जिम्मेदारी से संभालने का इरादा रखता है। इसहाक डार की बरतानवी वज़ीर ख़ारजा डेविड लेमी के साथ भी बातचीत। भारत के बेबुनियाद इल्ज़ामात, गुमराहकुन प्रोपेगेंडे और सिंध आबी मुआहिदा मुअत्तल करने के गैर कानूनी और यकतरफा इक़दामात को उजागर किया। भारत ने जारहियत की तो ईंट का जवाब पत्थर से देंगे। वज़ीर आज़म का 2 टोक पैगाम। शहबाज शरीफ की जाती उम्रा में नवाज शरीफ से मुलाकात। पहलगाम वाक़े के बाद की सूरत हाल से आगाह किया। वज़ीर आज़म ने कहा, मुल्क का मुस्तक़बिल रोशन है, हम जाग रहे हैं। पहलगाम वाक़या प्री प्लान ड्रामा है। भारत माजी में भी ऐसे ड्रामे रचा चुका है। पाकिस्तान का दिफा मजबूत हाथों में है। पाक अफवाज हर तरह के चैलेंजेस से निमटने की सलाहियत रखती हैं। पाकिस्तान के जज्बा जिहाद ने दुश्मन पर धाक बिठा रखी है। नवाज शरीफ ने कहा, पाकिस्तान खित्ते में अमन का ख़्वाह है, हर तरह की दहशत गर्दी की शदीद मजम्मत करते हैं। भारत पहलगाम वाक़े की गैर जानिबदाराना तहकीकात की पेशकश का मुस्बत जवाब दे। स्पीकर कौमी असम्बली सरदार अयाज सादिक कहते हैं, पहलगाम वाक़े की आज़ादाना, मुनसिफाना और गैर जानिबदाराना तहकीकात में ताउन की पेशकश का मकसद असल मुजरिमान को सामने लाना है। भारत इल्ज़ामात का खेल खेलने और हर वाक़े की जिम्मेदारी पाकिस्तान पर डालने से गुरेज करे। भारत के किसी भी मिस एडवेंचर का पूरी क़ुव्वत से जवाब दिया जाएगा। भारत का जंगी जुनून पैदा करना पूरे खित्ते की सलामती को दाव पर लगा देगा। भारतीय फौज का एक और फेक इनकाउंटर बेनकाब। मकबूजा कश्मीर के शहर अल्ताफ लाली को शहीद कर दिया गया।
ذرائع کے مطابق بھارتی فوج نے 22 اپریل کو الطاف کو ان کے گھر سے اغوا کیا۔ 1989 سے اب تک بھارت 7,000 سے زائد کشمیریوں کو جعلی مقابلوں میں قتل کر چکا۔ قابض فوج کے سری نگر میں 63 مقامات پر چھاپے، سینکڑوں کشمیری گرفتار، درجنوں گھر مسمار کر دیے گئے۔ دریائے جہلم میں اضافی پانی چھوڑنے کے حوالے سے بھارتی پروپیگنڈا بے نقاب۔ بھارت سنتاز معاہدے کی یک طرفہ معطلی کے اعلان کو سچ ثابت کرنے کی کوشش کرے گا۔ بھارت نے پہلے دریائے جہلم میں اضافی پانی چھوڑ کر سیلابی صورتحال کا تاثر دینا چاہا۔ بھارتی اقدام اپنے عوام کو بے وقوف بنانے کی بھونڈی کوشش کے سوا کچھ نہیں۔ بھارت کے پاس دریا کا بہاؤ روکنے یا اس میں تبدیلی کرنے کی صلاحیت ہی نہیں۔ بھارتی سرگرمیوں کا مقصد بنیادی طور پر ایک بیانیہ بنانے کی کوشش کے سوا کچھ نہیں۔ بھارتی انتہا پسندوں کا پاکستانی ہائی کمیشن پر دھاوا، 300 سے 400 شرپسندوں کا پتھراؤ، شیشے توڑ دیے گئے۔ ہائی کمیشن کی عمارت پر رنگ بھی پھینکا۔ ہندو انتہا پسندوں کے جواب میں پاکستان کا پرامن احتجاج۔ لندن میں بھارتی ہائی کمیشن کے باہر مظاہرہ، پاک فوج کے حق میں اور بھارت کے خلاف نعرے بازی۔ مظاہرین نے اہل غزہ سے اظہار یکجہتی کے لیے فلسطین کے پرچم بھی اٹھا رکھے تھے۔ بھارت نے مقبوضہ کشمیر میں بے گناہ شہریوں پر ظلم بند نہ کیا تو گھس کر ماریں گے۔ وزیر اعظم آزاد کشمیر چودھری انوار الحق نے بھی بھارت کو للکار دیا۔ کہا، بھارت ہمیشہ کی طرح اس بار بھی آبی دہشت گردی کر رہا ہے۔ بھارت ایل او سی کی خلاف ورزی کرے گا تو کوئی معاہدہ ہماری رکاوٹ نہیں بن سکتا۔ کشمیر سے متعلق اقوام متحدہ کی قرارداد پر عمل ہی مسئلے کا واحد حل ہے۔ پاکستانی فضائی حدود کی بندی سے بھارتی ایئر لائنز کو ایندھن کی مد میں یومیہ 21 کروڑ روپے کا جھٹکا۔ طویل دورانیے کی پروازوں سے بچنے کے لیے مسافر کم دورانیے کی غیر ملکی پروازوں پر سفر کو ترجیح دینے لگے۔ بھارت سے امریکہ، کینیڈا، یورپ اور برطانیہ جانے والوں کو 2 سے 4 گھنٹے اضافی وقت لگ رہا ہے۔ پابندی برقرار رہی تو ایئر لائنز کو مزید نقصانات برداشت کرنے پڑیں گے۔ سی ٹی ڈی کی کوئٹہ میں درخشاں کے علاقے میں کارروائی، 2 دہشت گرد ہلاک، مرنے والوں کا کالعدم تنظیم سے تعلق تھا۔ سی ٹی ڈی اور دہشت گردوں میں فائرنگ کا تبادلہ 1 گھنٹہ جاری رہا۔ حکام کے مطابق ایک دہشت گرد گولی لگنے سے مارا گیا، دوسرے نے خود کو بم سے اڑا دیا۔ یہ پالیسی فیصلہ بھی کر لیں، سول نظام ناکام ہو چکا، سب کیسز فوجی عدالت بھیج دیں۔ فوجی عدالتوں میں سیولینس ٹرائل معاملے پر سماعت کے دوران جسٹس جمال خان مندوخیل کے ریمارکس۔ اٹارنی جنرل سپریم کورٹ کے آئینی بینچ کے سامنے پیش، کہا، ملٹری ایکٹ میں شقیں 1967 سے موجود ہیں۔ ملٹری ٹرائل کا سامنا کرنے والوں کو اپیل کا حق دینے کا معاملہ پالیسی میٹر ہے۔ ہدایات لے کر ہی گزارشات عدالت کے سامنے رکھ سکتا ہوں۔ جسٹس محمد علی مظہر نے استفسار کیا، دلائل میں کتنا وقت درکار ہوگا؟ اٹارنی جنرل نے کہا، 45 منٹ میں دلائل مکمل کر لوں گا۔ مزید سماعت 5 مئی تک ملتوی کر دی گئی۔ گرینڈ ہیلتھ الائنس کا مال روڈ پر مسلسل قبضہ، پیرامیڈیکل سٹاف کا دھرنا 23ویں روز میں داخل۔ پنجاب حکومت بھی ان ایکشن، محکمہ اسپیشلائزڈ ہیلتھ کیئر اینڈ میڈیکل ایجوکیشن نے ہسپتالوں سے غیر حاضر ڈاکٹروں کی تنخواہیں فوری بند کرنے کا حکم دے دیا۔ تمام میڈیکل سپرنٹینڈنٹس کو ہدایات جاری کر دیں۔ تمام ڈاکٹرز، نرسز اور الائیڈ ہیلتھ سٹاف کی چھٹیوں پر بھی پابندی لگا دی گئی۔ لبیک اللہم لبیک، عازمین حج کی پہلی پرواز کل روانہ ہوگی۔ 67,000 سے زائد عازمین کو نجی اسکیم کے تحت بھجوانے کی تمام کوششیں ناکام۔ سینٹ اور قومی اسمبلی کی قائمہ کمیٹیاں بھی معاملے کا حل تلاش نہ کر سکیں۔ وزیر اعظم کی ہدایت پر بنائی گئی تحقیقاتی کمیٹی بھی رپورٹ پیش نہ کر سکی۔ ذمہ داروں کا بھی تعین نہ ہو سکا۔ کینیڈا میں نئی وفاقی پارلیمنٹ منتخب کرنے کے لیے الیکشن آج ہوں گے۔ مارک کارنی اور کنزرویٹو رہنما پیری پولیور کے درمیان کانٹے کا مقابلہ متوقع۔ عام انتخابات میں سرکاری نوکری کرنے والے ہملٹن کے پاکستانی نژاد امیدوار رانا اسلم کی قسمت کا فیصلہ بھی آج ہوگا۔ کہا، جیتا تو ملازمت کو خیر آباد کہہ دوں گا، ہار گیا تو کل سے نوکری پر جاؤں۔